रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम जुर्म के पीछे के साथ मैं हूं आपका मेज़बान सैयद शाहिद बुखारी। नाज़रीन, एक नए शुभ के साथ आज मंडी बहाउद्दीन में जुर्म के पीछे की टीम मौजूद है। आज हम एक अताई के खिलाफ हेल्थ डिपार्टमेंट और जुर्म के पीछे की टीम मुश्तरका ऑपरेशन करने जा रही है। मंडी बहाउद्दीन का नवा इलाका है कत्तोवाल। ये अताई अरसाए 10 साल से शरीफ जो सादा लोग देहाती लोग हैं उनकी कीमती जानों के साथ खेल रहे अवामी शिकायत पे सेक्रेटरियल पंजाब के अमलियात मजबूर हैं, जिन्होंने एक कॉल पे हमें यहाँ पे टीम प्रोवाइड की। अवामी शिकायत पे जुर्म के पीछे टीम यहाँ पे मौजूद है। मंडी बहाउद्दीन से चंद किलोमीटर के फासले पर नवा इलाका कत्तोवाल है, वहाँ पे हम क्रैकडाउन करेंगे और सदाई को बेनकाब करेंगे। तो आइए चलते हैं नवा इलाका कत्तोवाल। नाज़रीन, जुर्म के पीछे की टीम आज मौजूद है। ये मंडी बहाउद्दीन का नवा इलाका है कत्तोवाल। यहाँ पे हमारे साथ डॉक्टर साहब मौजूद हैं। पहले आइए इनका तारफ़ करवाते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। नाम क्या है आपका? मोहम्मद नवाज। मोहम्मद नवाज साहब, अपना डिप्लोमा चेक कराएं। यह क्वालिफाइड डिस्पेंसर हूँ। दिखाएं ना, ज़रा दिखाएं ज़रा। प्रैक्टिस अलाउ है आपको? नहीं, प्रैक्टिस नहीं है वहाँ कोई नहीं। ये मुझे आपने डिप्लोमा क्यों चेक करवाया जी? सर वह कान क्वालिफाइड नहीं है बस। ये क्वालिफाइड पर किस तरह हो गए आप MBBS से हैं? हमने कोई अस्पताल तो नहीं बनाया। तो ये क्या है? ये आप सरेआम इंजेक्शन लगा रहे हैं। जो देखे ना, सादा लोग जो एहतियाती लोग हैं, जो शरीफ शहरी हैं, उनकी कीमती जानों के साथ खेल रहे हैं, तो ये आप कुछ नहीं कर रहे? इंजेक्शन मैं तो नहीं लगा रहा। अच्छा, यहाँ पे आप बैठ के क्या कर रहे हैं? अगर इंजेक्शन बरामद करवा दूं यहाँ से, फिर क्या सजा होनी चाहिए आपकी? कौन है भाई, वो खास कौन है अपना वो जिस तरह आप पेशेंट चेक करते हैं, मुझे जरा चेक करें किस तरह करते हैं आप चेक। मैं आ गया हूँ, आपका पेशेंट हूँ। डॉक्टर तो नहीं हूँ, डॉक्टर तो नहीं हूँ, डॉक्टर तो नहीं हूँ। जी, ये आप यहाँ पे बैठे हैं क्या करने? डिस्पेंसर हूँ बस। ये देखिए, इतनी मेडिसिन बरामद हुई है, इतने इंजेक्शन बरामद हुए हैं। डिस्पेंसर हूँ, मेरे पास क्वालिफाइड पंजाब मेडिकल फैकल्टी का। अभी भी आप नहीं मान रहे? अभी भी आप इतना कुछ होने के बावजूद भी अभी कह रहे हैं जी मैं कुछ भी नहीं हूँ? सर देख ले मेरे डिस्पेंसर की। पेशेंट नहीं चेक करते? नहीं, जब पेशेंट आते हैं क्या करते हैं? सर फर्स्ट एड तो पिंड में तो यही होता है बस। कैसे फर्स्ट एड करते हैं? अच्छा, मैं आ गया हूँ, फर्स्ट एड कैसे करेंगे? मुझे चोट लगी है, कैसे फर्स्ट एड करेंगे? क्वालिफाइड है ना, चेक करें कैसे करेंगे? पंजाब हुकूमत की तरफ कितनी सख्त इंस्ट्रक्शन है। वो इजाजत नहीं है, बिल्कुल नहीं इजाजत। लेकिन फिर आप क्यों कर रहे हैं? सर पिंडों में इस तरह गाँव में आज तक मीडिया की टीम या ये हेल्थ डिपार्टमेंट की टीम का छापा हो नहीं पड़ा। नहीं पड़ा? क्या वजह? पता नहीं क्या वजह। कोई तावीज़, कोई जिन, कोई इस तरह के जो यहाँ पे आते ही नहीं? कुछ तो सच बता दें। सर मैंने अभी एक झूठ भी नहीं बोला। नाज़रीन, मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर सैयद नूर अल हसन। तो अभी आइए इनसे एक तो इनका डिप्लोमा वेरिफिकेशन करवाते हैं, दूसरा ये है कि इनसे मजीद क्वेश्चन करते हैं। वो कहता है जी मैं इंजेक्शन नहीं लगाता, इंजेक्शन तो अभी 1 सेकंड में बरामद हो गया। बाकी भी अभी जो स्टेरॉइड मेडिसिन है ना वो भी बरामद करवाते हैं। अभी आप बताएं कि आपके पनिशमेंट क्या होना चाहिए? आप तो पहले इकरार नहीं किया, देखे ना, पहले तो आप ये देहाती लोग हैं ना, ये कितने से प्रैक्टिस कर रहे हैं? सर कौन प्रैक्टिस का उनको नहीं है, वो थोड़ा यार आप इंजेक्शन लगा रहे हैं स्टेरॉइड, अभी कह रहे हैं प्रैक्टिस नहीं कर रहे? कौन है, हम लगाते रहे इंजेक्शन। तो ये कौन लगा गया? वो किसी मरीज का पड़ा और कुछ लगा रहा था। अगर मैं पिछली वीडियो आपको दिखा दूं, अभी दिखा दूं, फिर क्या आप इंजेक्शन लगा रहे हैं? नहीं भाई, कोई खास नहीं है, बस कभी कभी किसी मरीज का इंजेक्शन हो तो। आपको अलाउ है? डॉक्टर साहब ने इंजेक्शन अलाउ है? जी बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। कहाँ से बिलोंग करते हैं? मैं कुठाली शेखा से आता हूँ। तालीम कितनी आप? मैट्रिक। मैट्रिक है? मैट्रिक किया हो तो ये अलाउ है चीज? इसका मतलब है MBBS डॉक्टर हो गया, दूसरे आ गए, उन्होंने तो ऐसी मेहनत रायगा गई ना। नहीं सर कौन है जी? जी किधर? मेरा कोरोना की वजह से मेरी सनद लेट हुई है। ये जो अगर सनद लेट हुई है तो फिर आप प्रैक्टिस क्यों कर रहे हैं? नहीं सर जी, आपको पता है कि PMDC के अलावा, होम्योपैथिक के अलावा, नर्सिंग के अलावा और किसी बंदे को भी इजाजत नहीं है ना। आप गलत काम कर रहे हैं ना, और बिल्कुल खिलाफ कानून आप काम कर रहे हैं। आप क्वैकरी के मुर्तकिब हो रहे हैं ना, ये ऐसे नहीं ना आपको करना चाहिए।
آپ بالکل اس کے لیے اتھورائزڈ نہیں ہیں اور وہ کام آپ کر رہے ہیں کہ جو بالکل ٹوٹلی طور پہ آپ کے اتھورائزیشن میں نہیں ہے. اور دوسرا یہ سادہ لوگ جو دیہاتوں کے ہیں ان کی جانوں کے ساتھ آپ جو ہے نا وہ کھیل رہے ہیں. ناظرین جرم کے پیچھے کی ٹیم اور ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کی ٹیم جو ہے ہم نے کریک ڈاؤن کیا ہے اور یہ ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. پہلے تو انہوں نے صاف انکار دیا کہ میں بالکل کسی قسم کا مجھے پتہ ہی نہیں ہے, میں میڈیسن بھی نہیں سیل کرتا, میں اس کے بعد یہ نہیں میں انجیکشن وغیرہ نہیں لگتا, لیکن انجیکشن ہی برآمد ہو گیا. ابھی ڈاکٹر صاحب سے بات کرتے ہیں کہ وہ ان کے خلاف کارروائی کیا کریں گے. جی ڈاکٹر صاحب. میں بالکل جی ان کو سیل کروں گا اور سیل کرنے کے علاوہ اور بھی میں بہت کچھ کر سکتا ہوں. ابھی اس وقت میں ان کو سیل کر رہا ہوں. اچھا ڈاکٹر صاحب پہلے یہ بتائیں کتنا عرصہ ہو گیا آپ کو یہ پریکٹس کرتے ہوئے؟ سر میں نے 5 سال ہو گئے. 5 سال ہو گئے ہیں. اگر 5 سال سے زیادہ ہو تو پھر بس پہلے تھوڑا بڑا بہت. اس کے علاوہ سائڈ بزنس کیا ہے اس کلینک کے علاوہ؟ کون ہے ماشاءاللہ آپ کی ایک آپ نے گاڑی وغیرہ رکھی ہوئی ہے اور آپ کے اچھے خاصے آپ کے مطلب آپ کی ایکسپینس جو ہیں بہت زیادہ ہیں. انکم جو ہے یہاں سے ہی ہے نا؟ جی انکم جہاں سے ہی ہے. اگر یہاں پہ یہی دیہاتی لوگ جو ہیں وہ آپ کہیں گے جی دیکھیں آپ نے ہمارے ساتھ کیا کیا, آپ اسٹیرائڈ یوز کرتے ہیں؟ نہیں بس تھوڑی بہت ہی بہت کرتے ہیں زیادہ. یہ کس طرح ہو سکتا ہے کہ تائی ڈاکٹر ہو اور وہ اسٹیرائڈ نہ یوز کرے؟ سر وہ آپ کو پتہ ہے سب. یہ لیبارٹری کا بھی کر رہے ہیں آپ ساتھ, تو یہ سیمپل لینے کے لیے یہ وائل کیا کر رہے ہیں؟ اچھا یہ کیا ہے جی ہم لیبارٹری یہ آپ نے نئے نئے انکشاف ہو رہے ہیں دیکھیں بھائی سارے یہ میرا نہیں ہے. اس طرح کریں میڈیسن لکھ کے دے دیں. نہیں کوئی نہیں وہ اس میں ہنسنے والی بات تو کوئی نہیں ہے. دیکھیں ایک شریف شہری ہیں آپ ان کو ان کی قیمتی کی جانوں کے ساتھ کہہ رہے ہیں تو آپ ہنسنا شروع ہوئے ہیں. کہتا ہوں ایک بھی مریض اس پر میں نہیں بھیجا. الفیہ کہتے یہ جو برآمد ہوئی ہے جس میں آپ یہ بلڈ آگے ٹرانسفر کرتے ہیں یہ کسی مریض کا پڑا ہے مجھے یاد نہیں. وہ بھی مریض دے گئے ہیں. ویسے بڑے اچھے مریض نہیں ہیں آپ کو دیکھیں نا وہ پیڈ بھی دے گئے ہیں لیب کا اور اس کے بعد وہ دے گئے ہیں. یہ لیب والے کہتے رہتے ہیں ہمیں. جی سر لیب والے کہتے ہیں. اب ان لیب والوں کے بھی سرے چڑھ گئے ہیں نا آپ. یہ دیکھیں یہ ہم لیب والوں کا مکمل آپ نے دیکھیں نا ایک پورا پیڈ رکھا ہوا ہے, ایک نہیں 2 رکھے ہوئے ہیں. کہتے ہیں میں تو کوئی ایک مریض بھی ان کو اس طرف نہیں بھیجا. اچھا اگر یہ بھی میں ثابت کر دوں پھر بتائیں, اگر میں پروو کر دوں تو پھر میں اس کو جو جرمانہ کہتا ہوں وہ تو آپ پہلے بھی نہیں نہ مانے. اچھا ایک منٹ, ندامت ہے شرمندگی ہے جی سر کتنی ہے بہت زیادہ. کس طرح کوئی پیمانے سے بتا سکتے ہیں کس طرح کتنی شرمندگی ہے؟ سر میں ابھی میرا لائسنس آنے والا ہے. میں کوالیفائڈ اسسٹنٹ فارماسسٹ ہوں. ٹھیک ہے تو کورونا کی وجہ سے لائسنس لیٹ ہے تو انشاءاللہ بہت جلد آ جائے گا جہاں پر میڈیکل سٹور بنائے. ویسے سچ بتائیے گا کس قانون کے تحت آپ یہ پریکٹس کر رہے ہیں؟ یہاں کسی کی سیاسی اشیر بات کسی کا نام بتا ہی دیں. کوئی قانون فرض نہیں. یہ نا ایک لائٹ ذیشان بھائی آپ موبائل کے ساتھ آپ کیا کریں یار یہ نا مطلب ان کی ہم کو آن لائن جو ایپ ہے نا HC کی وہ ہم ان کا آن لائن ان کا جو ڈیٹا ہے نا وہ ٹرانسفر کر رہے ہیں. ابھی یہ کیا ہے ہم سیل کر دیں گے. ہوتا یہ ہے کہ سیل کرنے کے بعد ہاں وہ کھول لیتے ہیں. لیکن ابھی کیا ہے کہ ہم سیل کر کے جائیں گے اسی وقت ہم جو کاغذی کاروائی ہوگی وہ پہنچنے میں آگے دفتروں میں ٹائم لگتا ہے. تو اس لیے ہم نے آن لائن ابھی بھیج دینا ہے. یہ ہمیں 15 منٹ بعد بھی کہیں گے نا DC صاحب یا کوئی بھی. یہ لگتا تو ہے کہ بندہ دیکھیں نا آپ کے باثر ہے سیاسی شیر بات ہو یا نہ ویسے باثر ہے. دیکھیں نا اس بندے نے آتے ہی اس نے کہا جی بالکل میں جٹلاتا ہوں میں نے کچھ کیا ہی نہیں, میں بالکل نیک باغ ہوں میں نے کچھ کام نہیں کیا اور سر عام دھڑلے سے لگا ہوا ہے. یار یہ ہے تو مطلب انلیگل, لیکن ابھی ہم نے ان کا آن لائن ڈیٹا ٹرانسفر کر دینا ہے. جیسے ان کا آن لائن ڈیٹا ٹرانسفر ہو یہ جتنی مرضی بڑی مطلب سفارش لے ہیں جب آن لائن ہو گیا سیل تو یہاں سے کچھ کر بھی لیں توڑ بھی آن لائن تو ان کا یہ سیل ہے. ادروائز یہ ابھی یہ سارا ریکارڈ ان کا ہم نے آن لائن کر دیا ہے. ٹھیک ہے ابھی میں نے سر سے پوچھنا ہے. سر نے جیسے مجھے پرمیشن دی کہ یہ کر دو آگے فارورڈ کر دو میں نے فارورڈ کر دینا. دیٹس اٹ. ابھی تک کتنی جانوں کے ساتھ کھیلے ہیں آپ؟ نہیں سر ہم نے تو کوئی نہیں جان سکتے. ہم فرسٹ ایڈ تھوڑی بار تویز دادا بھی کرتے ہیں؟ جی تویز دادا بھی کرتے ہیں؟ نہیں کرتا. میں بھی تک نہیں دیکھنا جب اس پریکٹس میں آتا ہے تو آٹومیٹک کچھ نہ کچھ تو ہو جاتا ہے. جب اسٹیرائڈ آپ یوز کر رہے ہیں نہیں سر کو نہیں, ہم تھوڑی بہت کرتے ہیں زیادہ نہیں کرتے. بس تھوڑی بہت کرتے ہیں. ڈیلی کتنے پیشنٹ چیک کرتے ہیں؟ وہ نہیں تھوڑی بہت ہی کرتے ہیں. کو کسی لحاظ سے یہ انسانی جانوں کے ساتھ کھیلنے کا کوئی حق اس کا نہیں ہے, کوئی اس کی اتھورائزیشن نہیں ہے. اور یہ بالکل وہ جو ہم ڈیفینیشن کرتے ہیں کویکری تو یہ کویک ہے اور اس میں یہ ہے کہ یہ بالکل یہ ایبیوز جو ہے نا اس کا یہ مرتکب ہے. میں نے اس کا چالان کر دیا ہے, اس کو میں نے سیل کر دیا ہے اس کا سسٹم سارا, اور ہو سکتا ہے میں اس کے خلاف پرچہ جو ہے نا
وہ کاٹ کے تو اس کو میں تھانے کی جیل کی آواز ہے نا وہ بھی کھلاؤں. میں ٹریننگ کر کے آیا ہوں PHC سے, تو وہاں سے یہ ہے کہ یہ کم از کم 30% لوگ جو ہے نا یہ پروفیشن اپنا تبدیل کر چکے ہیں, اور ہماری کوشش یہ ہے کہ یہ 100% لوگ اپنا یہ پروفیشن کو ایک چھوڑ دیں. یہ بالکل گورنمنٹ کی یہ سخت پلاننگ ہے, اور اس کے علاوہ اس کے اوپر سختی سے عمل درآمد جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے, اور یہ ان کو چھوڑنا پڑے گا. اگر آج نہیں, 1 چالان 2 چالان 3 چالان, 1 سیل 2 سیل 3 سال کتنی برداشت کریں گے. اور جب ڈپلوما میں نہیں, جب یہ ڈاکٹر نہیں ہے, سب سے دنیا کی قیمتی چیز تو انسان ہے, اور انسانی جان کے ساتھ کھیلنے کا میں نہیں سمجھتا یہ اس سے بڑا کوئی ظلم ہے دنیا میں. یہ ان لوگوں کو خود چاہیے کہ یہ اس سے باز آ جائیں, ورنہ آئرن ہینڈز کے ساتھ ہم یہ پورا سسٹم اور جو ہم سب ٹیم ہے PHC کی, تو ہم یہ بالکل یہ ہر چیز کو ختم کر دیں گے. آپ دیکھیں گے ہم پورے ہوپفل ہیں کہ یہ بہت جلدی جو کوئیکری ہے نا اس کو جڑ سے اکھاڑ دیں گے. تھریڈس کرنے کے لیے یا یہ تھوڑا سا مطلب سیٹسفائڈ کرنے کے لیے ڈپلوما چیک کرایا کہ جلدی لے کے آئے ہیں ڈپلوما, یہ دیکھیں جی. نہیں, وہ اس میں یہ ہوتا ہے کہ یہ جب کام کر رہے ہوتے ہیں اپنے لیول پہ تو یہ بہت سیٹسفائیڈ ہوتے ہیں, ان کی انکم جو ہے وہ بہت زیادہ اچھی ہوتی ہے. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ یہ دوسروں کو ان کو نہیں پتا ہوتا کہ یہ اب میرے اوپر کوئی آخری حملہ جو ہے نا وہ ہو گیا ہے, کیونکہ پہلے یہ روٹین سال سے چلتی آ رہی ہے. اس لیے یہ اب لیکن اب یہ بالکل یہ میرے یہ بھائی بھی ہیں, تو یہ کسی قسم کی نرمی کے مستحق تو نہیں ہیں, لیکن اخلاقیات تو اجازت نہیں دیتی کہ میں ان کے ساتھ مس بہیو کروں یا ایسی باتیں کروں. تو اگر یہ سمجھدار ہیں تو یہ اپنا یہ شعبہ چھوڑ دیں, اور جو دوسرا کوئی اچھا سا شعبہ جو ہے نا وہ اللہ نے ایک دروازہ بند نا یہ شعبہ اگر انہیں چھوڑنا ہوتا تو ان کی یہ تو پوزیشن نہیں ہونی تھی. یہ کیا کہہ رہے ہیں کہ جی میں تو یہ کرتے نہیں, نہ لیب والا بات مان رہے ہیں, نہ اتنی میڈیسن کا بات مان رہے ہیں. بات سنیں نا, ہر چیز کا ثبوت سب کچھ ہمیں جو ہے نا وہ مل گیا ہے. مریض مل گئے ہیں, ان کا یوزڈ کارٹریج مل گئے ہیں, ان کے یوز ایمپیول مل گئے ہیں, ان کے یوزڈ ٹیبلٹس مل گئی ہیں, ان کے یوز انجیکشنز مل گئے ہیں, ان کا یہ میڈیکل سٹور مل گیا ہے. تو کوئی اس بندے کے پاس نہ فارماسسٹ کی کوئی ڈگری, میڈیکل سٹور کی کیا ہے کوئی کیٹیگری ان کے پاس؟ نہیں, اس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے. انکوالیفائڈ ہے, تو یہ دوائیاں رکھنے کا بھی اس کو بالکل کوئی حق نہیں ہے. یہ اس کا ایک جرم ہے. تو یہ میں فارورڈ کروں گا جو ڈرگ انسپیکٹر ہے, شاید وہ بھی آ کر جو ہے نا ایک چالان ان کا اور بھی ہو, جو ان کو ڈرگ کورٹ جو ہے نا اس میں جا کر, کیونکہ یہ دوائیاں مذاق تو نہیں ہے, یہ تو انسان ایک ہی غلط انجیکشن یا میڈیسن وہ یہ انسان کی فزیالوجی چینج کر دیتی ہیں. تو جب ایک بندے نے انسان کے بارے میں پڑھا ہی نہیں ہے تو اس کا کیا رائٹ ہے کہ وہ جناب یہ ایسے مذاق جو ہے نا وہ کرے یا ایسے بلنڈر مارے. آپ تشریف رکھیں, جتنی دیر تک ہماری کاروائی کمپلیٹ نہیں ہوتی ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے بعد اتنی دیر تک آپ یہاں پہ تشریف رکھیں. اس کے بعد آپ ایزی ہو کے جہاں پہ انجوائے کیجیے گا جس طرح آپ کا جی چاہے انجوائے. اس کے بعد آپ کا کیا ہے آگے آنے والے ٹائم پہ ریئیکشن کیا ہوگا یا کیا آپ کا ورکنگ کیا ہوگی؟ میں بند رکھوں گا جس وقت تک میرا لائسنس نہ آ جائے. آپ کے پاس اگر لائسنس بھی آ جائے, آپ صرف آپ کے پاس کس چیز کا لائسنس آئے گا؟ نہیں ٹھہر جائے, یہ میرے ڈاکومنٹس جو ہے نا یہ دیکھیں پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن کے, تو اس کے مطابق یہ 4 اسپیشلٹی جو ہیں جو پریکٹس کر سکتے ہیں. ایک پاکستان میڈیکل اینڈ ڈینٹل کونسل, ایک نرسنگ کونسل ہے, ایک نیشنل کونسل فار طب ہے, اور اس کے علاوہ جو ہے نیشنل کونسل فار ہومیوپیتھی ہے. لیکن ہومیوپیتھی والا نہ ٹیکہ رکھ سکتا ہے, نہ ڈرپ لگا سکتا ہے, نہ ایلوپیتھک میڈیسن رکھ سکتا ہے, نہ دے سکتا ہے, نہ ایڈوائز کر سکتا ہے. ایسے ہی طب والا وہ اپنی میڈیسن صرف مخصوص طب کی جو ہے ان کے علاوہ نہ رکھ سکتا ہے, نہ انجیکشن لگا سکتا ہے. اور اس کے علاوہ پھر نرسنگ کونسل میں جو گرلز ہیں ان کو صرف نارمل ڈلیوری اور بہت محدود سی چند ایک میڈیسن ہے, اس کے علاوہ وہ بالکل وہ بھی یہ کام نہیں کر سکتی, نہیں ہے آتھورائزڈ. ہاں, اگر پاکستان میڈیکل اینڈ ڈینٹل کونسل کسی کے ساتھ PMDC کی اگر رجسٹریشن ہے, ہی از آتھورائزڈ کہ وہ اب پریکٹس جو ہے نا وہ کر سکتا ہے. اچھا, آپ کہہ رہے تھے میرے ڈپلوما آ رہا ہے, کرونا کی وجہ سے رک گیا. کون سا ڈپلوما آ رہا ہے؟ اسسٹنٹ فارماسسٹ کا. اس پہ کیا کریں گے؟ کل کو فارماسسٹ جو ہے نا وہ فارماسسٹ جی میٹرک کے پاس ان الاؤ ہے؟ نہیں, میٹرک کے بعد نہیں, FSC ہوتی ہے, بڑا ہائر میرٹ ہے 4-5 سال کا. وہ جناب والا فارمیسی کا ایک فارمیسٹ ہے, پھر ڈاکٹر آف فارمیسی
पी फार्मेसी ये डिग्री जो है ना वो लेके उसको बाद वो ऑथोराइज्ड होता है उसको कि वो मेडिसिन या उनकी वो अपने फिर ड्रग्स के अपने सीओ से अपने डिस्ट्रिक्ट में बाकायदा लाइसेंस लेता है। उसके अलावा उसके पार्टिकुलर्स हैं बहुत ज़्यादा कि जगह कितनी हो, अंदर जो कोल्ड चेन वाली मेडिसिन है, वैक्सीन वगैरह, फ्रिज वगैरह अंदर पड़ा है या नहीं पड़ा है। उसके अलावा ये साइज़ उसके लिए मखसूस है। और उसके अलावा AC 24 आवर चलता हुआ होना चाहिए। उसके अलावा यह कि ये सारी चीज़ें फिर कैटेगरी वाइज कुछ अब जैसे एनेस्थेटिक्स हैं वो सिर्फ डॉक्टर ऑफ फार्मेसी जो है ना वो रख सकता है, दूसरा बंदा नहीं रख सकता। इसके अलावा ये जो नींद वाली गोलियां वगैरह तो ये बी फार्मासिस्ट रख सकता है। बी कैटेगरी ये नॉर्मली जो डिस्पेंसर वगैरह हैं वो नहीं रख सकते। तो इसमें ये इन लोगों ने हर चीज़ को इकट्ठे करके तो एक ब्लंडर ऐसा बना दिया है। और उसके अलावा ये है कि ये जाहिल आवाम का ये खूब फ़ायदा उठा रहे हैं और ये इंसानियत के कातिल हैं और इनको कड़ी से कड़ी सजा जो है ना वो मिलनी चाहिए। मैं इसी इलाके और इसी प्रीमिसेस का जो है ना वो इंचार्ज हूँ। और उसके अलावा यह है कि अगर इसके पास डिग्री आ भी गई तो कौन सी मेडिसिन इसने रखनी है, कौन नहीं रखनी, कौन सी नहीं रख सकता। अच्छा डॉक्टर साहब, इनके साथ कानूनी कार्रवाई क्या होगी, कानूनी चारा जो आप करेंगे? सर कानूनी चारा जो है ना पंजाब हेल्थ केयर कमीशन जो है ना उनके पास इनका केस चला जाएगा। तो ये बाकायदा वो ये जाएगा तो इसकी हियरिंग होगी बाकायदा जैसे अदालत में होती है। और उसमें यह है कि कम अज़ कम 3 लाख और 5 लाख तक जुर्माना या इसके अलावा जो है ना चालान और जेल, ये सब कुछ इसी हो सकते हैं। एक तो उन्होंने सील हो गया, दूसरा ये है कि ऑनलाइन भी उन्होंने कर दिया। मतलब सियासी आपका तो अब समझे कि जो आपका जोर है ना वो तो गया टूट। अब आपके सामने आपने हमें कहा है कि जी मेरा तो चंद दिन बाद आ रहा है, कोरोना की वजह से है। अब आपको ये भी अंदाज़ा हो गया अगर डॉक्टर साहब जो है ना, चलिए हम ना क्वालिफाइड, हमें नहीं इतनी समझ होगी, लेकिन कम अज़ कम डॉक्टर साहब साथ हैं। अब क्या कहते हैं? सर मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ, ठीक है? नहीं, आपने कुरान पाक हाथ में पकड़ा है, आपने झूठ नहीं बोलेंगे। झूठ नहीं बोलता। मैं असिस्टेंट फार्मासिस्ट, मेरा बी का मैट्रिक के पास वैसे अलाउ है? सर मैं उसका रिजल्ट कार्ड आपको दिखा देता हूँ। मैट्रिक के पास अलाउ नहीं है, देखें ना आपको तो नहीं है ना, उसका रिजल्ट कार्ड आपको दिखा देता हूँ, फिर आपको पता चल जाए। पंजाब फार्मेसी काउंसिल लाहौर का। अच्छा, वो डॉक्टर साहब पे झूठ बोल रहे हैं? जी सर, मैंने अफसर साहब के साथ क्या तल्लुकात? मेरे को नहीं तल्लुकात। यहाँ पे आप तड़ल्ले से कर रहे हैं, देखें ना। नहीं, मैं कह रहा हूँ कि मैंने उनसे क्लास लिया बी फार्मेसी की। जी सर। तो फिर आपको उन्होंने अथॉरिटी दे दिया कि जाए जी जो जिसकी जी चाहे जान के साथ खेले? उन्होंने नहीं दी है। उन्होंने कौन? उनका नाम क्यों यूज कर रहे हैं? मैं क्लास लिया असिस्टेंट फार्मासिस्ट की, लेकिन आपको फिर भी प्रैक्टिस की इजाजत नहीं है। आपको पता है, इसका अंदाजा है? बिल्कुल अंदाजा, प्रैक्टिस की इजाजत नहीं है। कार्रवाई होगी है। जाते हुए आप कोई पैगाम देना चाहें जो आपके अताई भाइयों को? सर ये जिस वक्त तक आप डॉक्टर नहीं है आपको प्रैक्टिस नहीं करनी चाहिए, बस मैं यही पैगाम देना चाहता हूँ। सिंपली शॉर्ट। आपने हम जब इन हुए आपने झूठ क्यों बोला? आपको ये भी अंदाजा था कि हेल्थ डिपार्टमेंट की टीम भी है? सर मैंने कहा है कि मैंने जो मेरे पास है वो मैंने आपको दिखा तो मंथली वगैरह तो नहीं कहीं पे दे रहे? नहीं सर। वो नहीं कहीं दे रहे हो, कहीं कि मैं इजी होकर बैठा हूँ, मैं कहीं पे मेरी पेमेंट जा रही है। इजी होकर बैठे भी कौन से को नहीं हो। आप क्या समझते हैं? आप टीवी के सामने आपका आएगा चेहरा, ये असली चेहरा, क्या समझते हैं? अच्छा लगेगा? नहीं अच्छा लगेगा। ये पहले साइलेंट है। अब आपके बच्चे, वाइफ, फैमिली जब देखेगी टीवी के सामने आपका चेहरा कि ये देखें हमारे वालिद साहब हैं या हमारे भाई हैं जो वो ये क्या कर रहे थे, गोरख धंधा चला रहे थे, क्या अच्छा लगेगा? नहीं अच्छा लगेगा। तो आपको पता नहीं कि गैर कानूनी काम करने का अंजाम क्या है। लेकिन अभी तो उन्होंने रियायत कर दिया है। आपने लैब का भी झूठ बोला है, वो तो अभी मेंशन करना चाहे तो कर सकते हैं। जी सर यकीन करें, लैब से मेरा कोई अभी वो कांटेक्ट करके अभी जस्ट 1 मिनट में वो सारा निकल आना है। कर लें आप, मैंने उसके साथ मेरा कोई तल्लुक नहीं है, ठीक है? फिर ये पैड जो होता है ये दवाइयाँ लिखने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं बस। इस पे मेडिसिन किस तरह आ गई? पैड तो दिखना फिल हुआ हुआ सारा, उस पे कैसे आप मेडिसिन लिख सकते हैं? नहीं, दूसरी तरफ ये खाली पैड जो होता है ना, ये जो है इस तरफ हम दवाइयाँ ले जो डिमांड थोड़ी मोटी तो वो लिखते हैं। जरा एक्सप्रेशन बन जाता है, जो आता है देहाती या जो आपके पास पेशेंट आता है उसे पता चलता है जो जी क्वालिफाइड पर्सन है। जी सर मेरा ऐसे को नहीं है, यकीन कर जो को नहीं है। अस्सलाम वालेकुम जी। बाबा जी की करना आए थे? नहीं आया कोई कम नहीं। कोई मदद करना आए हो? नहीं मदद नहीं कोई। ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਚਾਰ ਪਾਈ ਤੇ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਚਾਰ ਪਾਈਆਂ ਨੇ जी ਇੱਥੇ ਕੀ ਕਰਦੇ ਨੇ?
ਜਾਂ ਬੰਦੇ ਸੁਣਦੇ ਨੇ ਹੋਰ। ਜਿਹੜੇ ਮਰੀਜ਼ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਲਿਟਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕੋਈ ਡ੍ਰਿਪ ਇੱਥੇ ਹੀ ਲਗਵਾਉਂਦੇ ਹੋ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਜੀ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਮਾਰਨਾ ਤੁਸੀਂ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਆਏ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਨਾ ਕਦੀ ਕੋਈ ਦਵਾਈ ਨਹੀਂ ਤੰਦਰੁਸਤੀ ਅਦਰ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਹੈ ਦਵਾਈ ਸ਼ਾਇਦ ਦੇਣੀ ਹੈ ਮੈਂ ਤਾਂ ਆਰਾਮ ਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਨਹੀਂ ਦਈ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਆਰਾਮ ਤਾਂ ਆਵੇ ਜੇ ਦਈਏ ਹੁਣ ਕੀ ਸ਼ੁਗਲ ਦੇਖਣ ਆਏ ਹੋ ਜੀ ਆ ਬੰਨੇ ਆਏ ਸਭ ਕਿਸੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਹਾ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਨਹੀਂ और ये जो डोर देख रहे हैं इन्होंने क्या किया हुआ था ताज साहब ने कि जब कोई इस तरह मीडिया या हेल्थ डिपार्टमेंट की टीम आती थी तो ये यहाँ से आउट लेकिन बर वक्त कार्रवाई करते हुए जो उनके पीछे की टीम ने हेल्थ डिपार्टमेंट की टीम ने उन्हें काबू कर लिया है और यहाँ पे मुकम्मल अभी कार्य सील करने जा रहे हैं आपको वो भी हम इन कैमरा आप अपनी स्क्रीन पर नाज़रीन सेक्रेटरी हेल्थ पंजाब यहाँ पे जो मंडी बहुद्दीन के डीसी एसी और उसके बाद सीईओ हेल्थ ख़ास तौर पे जो डॉक्टर लियास साहब हैं उनके जुर्म के पीछे की टीम नहायत मशकूर है और उसके बाद यहाँ पे ख़ास तौर पे मैं मशकूर हूँ जो हेल्थ डिपार्टमेंट के यहाँ पे जो इंचार्ज हैं टीम के इंचार्ज हैं सैयद नूरुल हसन शाह साहब नहायत मशकूर हूँ जिन्होंने मेरिट पे कार्रवाई की और यहाँ पे जुर्म के पीछे टीम एक अवामी शिकायत पे यहाँ पे आई ये देखें आपको आप कैमरे की स्क्रीन से देखेंगे किस तरह ये इलाका है और यहाँ पे जब आप कैमरे स्क्रीन से देखेंगे कि किस तरह ये दूर दराज और गलियों से गुजर के आता है और यहाँ पर इंटरेस्टिंग बात यह है कि आज तक इस अताई के खिलाफ आज तक ना कोई मीडिया हरकत में आया है ना ही हेल्थ डिपार्टमेंट की टीम को पता चला है जुर्म के पीछे की टीम और हेल्थ डिपार्टमेंट की टीम जो है उसने मुश्तरका कार्रवाई की है जिसमें आपने डॉक्टर साहब को देखा है बेनकाब किया है जो अताई डॉक्टर हैं डॉक्टर साहब कहना भी जो डॉक्टर्स हैं उनकी ओहदे की तौहीन है तो आपने देखा है कि लीगल मेरिट पे कार्रवाई हुई है अगर आपके इर्द गिर्द भी इस तरह के कोई मसाइल हैं या जराइम पेशा अफराद मौजूद हैं या गैर कानूनी काम करने वाले मौजूद हैं तो आपकी टेलीविजन स्क्रीन पे एक नंबर आ रहा है उस पर कॉल कीजिए नेक्स्ट इशू तक अपने मेज़बान सैयद शाहिद बुखारी को ये मंडी बहुद्दीन का नवा इलाका है कत्तोवाल वहाँ से इजाज़त दीजिए अल्लाह निगहबान।